बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की ज़िंदगियों में सुकून नाज़िल फरमाए, रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। अल्लाह पाक आप सब की परेशानियों को, तकलीफ़ों को दूर फरमा दे, बलाओं से आप सब की हिफाजत फरमाए, बीमारियों से आप सबकी हिफाजत फरमाए। आप सबको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे, आपके बच्चों को अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे, आपके पूरे ख़ानदान को अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे और आपकी जो भी दुआ है, आपके दिल में जो भी ख्वाहिश है, अल्लाह पाक उसको पूरा फरमा दें। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। तो आज का जो मेरा टॉपिक है, जो आप सबका फेवरेट टॉपिक है, वो है सूरह बकरा। सूरह बकरा के बारे में मैं बात करूँगी। सूरह बकरा के बारे में मैं अक्सर वीडियो बनाती रहती हूँ और फिर नए-नए लोग आते हैं और पूछते रहते हैं कि प्लीज़ बता दें कैसे पढ़नी है। इतने ज़्यादा मैसेज आते हैं और बार-बार एक ही सवाल होता है, बता दें कैसे पढ़ें, बता दें कैसे पढ़ें। वो भी आपको दोबारा से बताती हूँ। और रमज़ान आने वाले हैं और बहुत सारे लोग सूरह बकरा पढ़ना चाहते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हमें और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़नी होती है, हमें कुरान पाक भी कंप्लीट करना होता है और बहुत सारी चीज़ें हम पढ़ रहे होते हैं। तो हम किस तरीके से सूरह बकरा फिर पढ़ें, तो आपको वो तरीका भी बताऊंगी कि किस तरीके से आपने सूरह बकरा पढ़नी है। इसके अलावा मेरे पास मैसेजेस, इतने कमेंट्स आते रहते हैं सूरह बकरा से मुतालिक। लोगों के इतने इतने अच्छे कमेंट्स आते हैं, उनकी ज़िंदगियों में इतने चेंजेस आए हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी ताकि आप लोग मोटिवेट भी होते रहें साथ साथ। क्योंकि जितना ज़्यादा आप यकीन के साथ पढ़ेंगे ना सूरह बकरा को, इंशाअल्लाह ताला उतनी जल्दी आपकी ज़िंदगी में चेंज आएगा और आपकी दुआ कबूल होगी। बात सब यकीन की होती है और अल्लाह ताला अपने बंदे का यकीन देखता है। एंड आई होप आप सबकी रमज़ान की तैयारियां तो चल ही रही होंगी। अभी से रमज़ान की तैयारियां शुरू कर दें, बल्कि मैं तो बहुत पहले से वीडियो बना रही हूँ, आप लोगों को मोटिवेट करती रहती हूँ कि इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दें। रमज़ान से पहले ही बहुत ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें, रमज़ान में तो ऑफ़ कोर्स करना ही है। तो मैंने वीडियो भी बनाई है रमज़ान से मुतालिक, रमज़ान की तैयारी से मुतालिक, आप लोग ज़रूर देखिएगा। आप लोग जो है ना, बहुत ज़्यादा जब खाने पीने की चीज़ें होती हैं, बन रही होती, इतनी इतनी चटनियाँ बन रही होती, वो वाली वीडियो की तैयारी आप लोग बहुत शौक से देखते हैं। हालांकि बनाना किसी को कुछ भी नहीं होता, बहुत कम चीज़ें उसमें से बना पाते हैं लोग, लेकिन वो वाली वीडियोज़ आपको पसंद आती हैं। लेकिन जो आपके काम की वीडियो है, जिसमें आपको रमज़ान की बरकतें हासिल करने के लिए बताया जा रहा है, जो आप रमज़ान का फ़ायदा भरपूर उठा सकते हैं, वो चीज़ में आपको इंटरेस्ट नहीं होता, तो आपको ऐसी वीडियो देखनी चाहिए। अगर आपने नहीं देखी तो मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा दिल से बनाती हूँ और मेरी कोशिश होती है कि अगर कुछ लोग, चंद लोग इसके ऊपर अमल कर सकें तो बहुत अच्छी बात हो जाती है फिर। तो सूरह बकरा पढ़ने के मुतालिक लोग पूछते रहते हैं कि आप हमें बताएं कि सूरह बकरा कैसे पढ़ें। तो सूरह बकरा जो है ना, अगर आपका कोई भी मकसद है, आप उसको हासिल करना चाहते हैं, तो आप पूरे एक दिन में सूरह बकरा को पढ़ें। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी जो दुआ है वो कबूल हो जाएगी। अगर बहुत जल्द भी नहीं तो टाइम भी लगता है, लेकिन आप इसको पढ़ते रहें, क्योंकि इससे आपकी ज़िंदगी में रहमत बरकतें आएंगी, बहुत ज़्यादा सुकून आएगा, जहनी सुकून बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा, एडिक्शन हो जाएगी। जितने भी लोग पढ़ते हैं वो मुझे बताते हैं कि हमने जब से पढ़ने शुरू किए हैं, शायद हमारी दुआएं तो कबूल नहीं हुई, लेकिन हमें ज़हनी सुकून बहुत मिला है। तो पूरा दिन में एक बार आपने सूरह बकरा पढ़नी है, पूरा दिन है। मतलब आप ज़ोहर में पढ़ लें, थोड़ी सी असर में पढ़ लें, थोड़ी सी मगरिब में पढ़ लें, इशा में पढ़ लें, चाहे तो एक ही सिटिंग में बैठकर पढ़ लें, चाहे तो आप तहज्जुद में पढ़ लें। मैंने तो तहज्जुद में पढ़ना स्टार्ट की थी, लेकिन तहज्जुद में मैं एक ही सिटिंग में पूरी पढ़ लिया करती थी। लेकिन उसके बाद मतलब काफ़ी टाइम तक मैंने तहज्जुद में पढ़ी, लेकिन उसके बाद मेरी तहज्जुद नहीं हो पा रही थी, तो फिर मैं ज़ोहर में पढ़ने लग गई, फिर मैं असर में पढ़ने लग गई। कभी कभी ऐसा होता है कि 2 दिन में भी मैं पढ़ लेती हूँ, लेकिन कोशिश होती है कि एक ही दिन में इसको कंप्लीट कर लूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम होता जा रहा है पढ़ते हुए, तो वो जो वर्ड्स हैं खुद ब खुद अब ज़बान से निकलते हैं, वो हिफ्ज़ होने लग गई है सूरह बकरा, तो आसानी होती है, इसलिए मैं अब जल्दी पढ़ लेती हूँ। तो आपने भी अगर सूरह बकरा पढ़नी अभी शुरू की है तो आपको थोड़ी मुश्किल लगेगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपके लिए आसानी होती जाएगी जैसे जैसे आप इसको पढ़ती जाएंगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप से अगर नहीं पढ़ी जा रही पूरी सूरह बकरा, मुश्किल लग रही है, तो आप एक ही दिन में, आप 3 दिन में भी इसको पढ़ सकती हैं, 2 दिन में भी पढ़ सकती हैं। शुरुआत में इसको आप थोड़ी पढ़ सकती हैं, फिर उसके बाद आप इसको बढ़ाते जाएं, क्योंकि आपको खुद ही जो है इसकी बरकतें नज़र आनी शुरू होगी, तो आपको दिल चाहेगा कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ लें। तो एक और सवाल था, रमज़ान में इतने ज़्यादा काम होते हैं और बहुत सारी चीज़ें भी पढ़नी होती हैं, तो सूरह बकरा कंप्लीट कैसे पढ़ें। तो मैंने भी सोचा था कि मैं सूरह बकरा तो हर हाल में पढ़ूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। ठीक है, ज़ाहिर सी बात है, हमें कुरान पाक भी कंप्लीट करना होता है और सूरतें भी हम पढ़ रहे होते हैं और तस्बीहात भी करते हैं, और ऊपर से काम बहुत ज़्यादा होते हैं, तो सूरह बकरा आप कंप्लीट नहीं पढ़ सकते। अगर आप पढ़ सकते हैं तो आप ज़रूर पढ़ें, लेकिन मैं नहीं पढ़ पाती। लेकिन जितना भी मुझसे होता है मैं उसको लाजमी, मतलब थोड़ा पढ़ूँ, लेकिन ये नहीं है कि मैंने छोड़ दिया उसको।
اسکپ نہیں کرتی کوئی بھی دن میں اس کو پڑھتی لاسٹ میں ہوں، اور میں پڑھتی ہوں اکثر تہجد میں ہوں، میں تہجد میں سورہ بقرہ پڑھتی ہوں۔ تو آپ ایک ٹائم بنا لیں کہ آپ اس ٹائم میں آپ نے اتنی پڑھنی ہے، جتنی بھی آپ سے پڑھی جاتی ہے آپ سورہ بقرہ کو پڑھ لیں، لیکن آپ نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ دیکھیں کیا چیز ضروری ہے؟ مستقل مزاجی، صحیح ہے؟ تو آپ نے مستقل مزاجی کے ساتھ ڈیلی اس کو پڑھنا ہے، چاہے آپ تھوڑی پڑھ رہے ہیں لیکن آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے، آپ نے کوئی دن اس کو پڑھنا نہیں چھوڑنا، پھر آپ کو فائدہ ان شاء اللہ تعالیٰ حاصل ہونا شروع ہوگا۔ کوئی بھی چیز آپ پڑھتے ہیں، کوئی بھی عمل آپ کرتے ہیں نا، آپ کو ریگولر کرنا ہوتا ہے، پھر اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ پھر ایک دن آپ نے بہت زیادہ پڑھ لی اور دوسرے دن آپ تھک ہار کر بیٹھ گئے اور آپ نے نہیں پڑھی، تو اس کا آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ ڈیلی پڑھنے کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، تو آپ اس کو ڈیلی پڑھتے رہیے گا۔ اور ایک اور میری جو فالوور ہیں، اچھا موہت کے نام سے شاید ان کی آئی ڈی، ان کا نام نہیں پتا، وہ مجھ سے کہہ رہی تھی کہ بیٹا میں جو ہوں سورہ بقرہ پڑھ رہی ہوں، آپ نے بتایا تھا کہ آپ کو بہت ڈراؤنے خواب آئے تھے، اسی طریقے سے مجھے بھی بہت زیادہ ڈراؤنے خواب آئے اور ایسے خواب میں نے کبھی بھی نہیں دیکھے۔ تو اس وقت بس ایک ہی دن میں ڈری تھی، پھر مجھے کوئی ڈر نہیں تھا، پھر مجھے بعد میں سمجھ میں آیا کہ یہ خواب اسی لیے آئے تھے شاید، کیونکہ بہت سارے لوگ بتاتے رہتے تھے کہ خواب آتے ہیں، خواب آتے ہیں۔ تو شیطان جو ہے انسان کو پڑھنے سے ہٹانے کے لیے جو ہے وہ خواب میں آ کر ڈراتا ہے، کیونکہ برا خواب جو ہوتا ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور اچھا خواب جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ تو ڈرا نہیں کرا کریں، ٹھیک ہے؟ اور بس اس کو پڑھتے رہیں، اور پھر ساری چیزیں، بس ایک ہی مرتبہ مجھے وہ خواب آئے تھے اور اس کے بعد مجھے وہ خواب نہیں آیا۔ اگر میں ڈر کے چھوڑ دیتی تو شاید وہ آتے رہتے ہیں مجھے، لیکن میں ڈری نہیں، بس میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی، میں سوئی نہیں ایک دن، لیکن اس کے بعد پھر مجھے وہ خواب نہیں آیا، کیونکہ میں پڑھنا شروع کر دیا تھا، میں آیت الکرسی وغیرہ پڑھ کے سو رہی تھی۔ تو آیت الکرسی جب بھی میں پڑھتی ہوں تو مجھے برے خواب نہیں آتے، مجھے سکون کی نیند آ جاتی ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے نا پڑھنا بھول جاتے ہیں تو پھر ایسا ہو جاتا ہے، لیکن آیت الکرسی آپ ڈیلی پڑھیں، 3 بار پڑھتی ہوں تو اس سے مجھے برے خواب نہیں آتے، اور میں ہمیشہ سیدھی کروٹ کر کے سوتی ہوں۔ اچھا آپ لوگوں سے ایک مجھے گلہ ہے، میں بہت زیادہ محنت کر کے میں سوچتی ہوں کہ میں اور ٹاپکس پر بھی ویڈیو بناؤں، میں بناتی ہوں، لیکن استغفار اور سورہ بقرہ پر جب ویڈیو بناتی ہوں تو بہت زیادہ لوگ شوق سے دیکھتے ہیں، ادروائز نہیں دیکھتے، تو مجھے اچھا فیل نہیں ہوتا۔ مجھے لگتا ہے یہ کیا بات ہوئی کہ میں 2 ٹاپکس پہ بات کروں اور ٹاپکس پہ نہ کروں، میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ لوگوں کو اور چیزوں کے بارے میں بتاؤں، آپ لوگوں کو بھی اور چیزوں کے بارے میں پتہ چلے، کیونکہ دیکھیں مقصد کیا ہے سورہ بقرہ کا، استغفار کا، اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا، اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کے لیے آپ کو صرف سورہ بقرہ اور استغفار نہیں کرنی ہے، آپ کو اپنی لائف میں اور چینجز لانے ہیں، اپنی زندگی کو اور آپ نے نکھارنا ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ سورہ بقرہ ہم کسی مقصد کے لیے پڑھ لیں، استغفار ہم کسی مقصد کے لیے پڑھ لیں تو پھر ہمیں اپنا مقصد حاصل نہیں ہوتا۔ ہمارا مقصد ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا، جب اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کی ہر نعمت سے نواز دیتے ہیں، تو مقصد ہوتا ہے، اور سچے دل سے کریں نا، جب آپ اللہ تعالیٰ کی طرف اپنے مقصد سے جاتے ہیں اور پھر آپ اللہ کی طرف جب جاتے ہیں، پلٹ جاتے ہیں اور ذکر کرتے رہتے ہیں، آپ کو اتنا سکون ملتا ہے، آپ اپنا مقصد بھول جاتے ہیں اور پھر آپ کو اللہ کا ذکر کرنے میں مزہ آنے لگ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے آپ قریب ہونے لگتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے اس سے بڑی اور کیا چیز ہو سکتی ہے، تو ایسا ہو جاتا ہے پھر۔ لیکن جب آپ صرف مقصد کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو نہ مقصد ملتا ہے اور نہ آپ کو اللہ تعالیٰ ملتا ہے، وہ آپ خالی ہاتھ رہ جاتے ہیں پھر۔ تو چلیں آپ لوگوں کو کامنٹس پڑھواتی ہوں۔ عائشہ احمد کا کامنٹ ہے، الحمدللہ آدھے گھنٹے میں پڑھ لیتی ہوں اور مجھے سکون اسی سے ملتا ہے، کیونکہ میری لائف میں جو کمیاں اور خامیاں ہیں لوگ سن لیں تو لرز جائیں، اور مجھ پہ بیتتی ہے، مجھے سنبھالا ہے اس صورت نے۔ اور سورہ آل عمران پوری نہیں کچھ صفحے اس کے ساتھ پڑھتی ہوں، 5 مہینے ہو گئے ہیں، اللہ کا شکر ہے بہت آسانی سے۔ اللہ تمام مسلمانوں کو اس کو پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ بالکل اللہ پاک آپ کی زندگی میں اور رحمت برکت نازل فرمائے، اور آپ کا یقین اسی طریقے سے بڑھتا رہے۔ اور دوسرا کامنٹ ہے رابعہ ودود کا، بے شک آپ جو کہہ رہی ہیں میرا بھی ماشاءاللہ یہی سین ہے، ماشاءاللہ سے آپ کی ویڈیو میں نے ابھی دیکھی، بٹ میں 9 منتھ سے یہ پڑھ رہی ہوں، انکریڈیبل سورہ، ماشاءاللہ وہ سب ہو گیا میرے ساتھ جو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، وہ ہو گیا جو میں نے چاہا تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ بے شک قرآن ہدایت ہے اور قرآن میں ہر چیز کا علاج ہے، پھر پتہ نہیں کیوں لوگ ان باباؤں کے سامنے جاتے ہیں۔ ہاں لوگ جادو جنات کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کیا وہ جو ہے شرک میں چلا جاتا ہے، کیونکہ آپ کا سارا یقین تو باباؤں پہ ہو گیا نا، آپ کا یقین اللہ پر ہونا چاہیے، اللہ کے کلام پر ہونا چاہیے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے سورہ بقرہ کا اتنا خوبصورت سفر ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ علی کھوسو کا کامنٹ تھا، میں بہت پریشان، میں نے جب سے پڑھنا شروع کیا اس دن سے میری مشکل آسان ہوتی جا رہی ہے، 15 سال میری شادی ہوئی ہے، میری سسرال والے مجھے ہر وقت رلاتے تھے، سورہ بقرہ نے مشکل آسان کر دیا، سورہ بقرہ نے سب کا چہرہ دکھا دیا میرے ہسبینڈ کو، ماشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ کے لیے مزید آسانیاں کرے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔